अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड फील्ड्स। इस वीडियो में आप लोगों के साथ इस्लामाबाद और रावलपिंडी की आज की फ़्रेश प्राइवेट जॉब्स शेयर करने जा रही हूँ। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं वीडियो को कंप्लीट वॉच करें और बेरोज़गारों के साथ सदका जारिया समझते हुए शेयर कर दें। इसके अलावा अगर आप लोग घर बैठे काम करना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड भी रिसेंटली अभी मैंने वीडियो अपलोड की है, आप लोग उसको जाके देख सकते हैं और अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं एडवर्टाइजमेंट्स की तरफ। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले जॉब है ज़रूरत स्टाफ ड्राइवर ऑफिस घर के लिए HTV LTV लाइसेंस होल्डर ड्राइवर की ज़रूरत है जो मैनुअल और ऑटोमेटिक गाड़ी चलाने का कम से कम 3 साल तजुर्बा रखता हो। इंटरव्यू के लिए आप अपने रियल डॉक्यूमेंट्स के साथ 28 अप्रैल 2025 यानी सुबह सोमवार के दिन 3 बजे तक इनके एड्रेस को विज़िट कर सकते हैं। एड्रेस है इनका, नोट कर लिया। अलवकार ट्रेडिंग कंपनी 312 GHI अजीज़ पेंशन RA बाज़ार रावलपिंडी कैनेट। PTCL नंबर है इनका 0515562306। नेक्स्ट ज़रूरत माहिर कुक घर के लिए माहिर तजुर्बाकार कुक की ज़रूरत है जो हर किस्म के खाने बनाना जानता हो। तनख्वाह रहाइश और खाना मौजूद है। 0319779570 नेक्स्ट ज़रूरत स्टाफ बराए ट्रेनिंग सेंटर एक ट्रेनिंग सेंटर को ऑफिस वर्क के लिए तजुर्बाकार मेल और फीमेल स्टाफ की ज़रूरत है। रब्ता करने के लिए इनका नंबर है 03335273 180। नेक्स्ट जॉब की तरफ चलते हैं। पाइफर सिक्योरिटी सर्विसेज से रिलेटेड जॉब है। पाइफर सिक्योरिटी सर्विसेज को इस्लामाबाद में सिक्योरिटी गार्ड्स की ज़रूरत है। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, रेंजर्स और FC से रिटायर्ड हजरात कद जिनका कम से कम 5 फीट 8 इंच हो, इनके दिए गए नंबर्स पे अपने कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हैं। 0346590033। दूसरा नंबर है 0349250880। ईमेल एड्रेस है jobs@pifers.net। नेक्स्ट सिक्योरिटी स्टाफ और गार्ड्स की जॉब है। SA गार्डन्स काला शाह काको में आर्मी, DSG, रेंजर्स से रिटायर्ड NCOs सोल्जर्स हजरात के लिए असामियाँ मौजूद हैं। तालीम जिनकी मैट्रिक हो 39,000। तनख्वाह दी जाएगी। कद जो है वो 5 फीट 8 इंच होना चाहिए। उम्र 50 साल से कम। रहाइश और खाना मजूमा कंपनी होगा। राब्ते के लिए नंबर्स हैं 031444250025। दूसरा नंबर है 0316999438 अपनी अगली जॉब्स की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट इस्लामाबाद हॉस्टल में स्टाफ सरकार है। इस्लामाबाद में हमें अपनी कंपनी के लिए किचन हेल्पर और सिक्योरिटी गार्ड की ज़रूरत है। रहाइश खाना माकूल तनख्वाह दी जाएगी। 0303898922। नेक्स्ट एडवर्टाइजिंग एजेंसी के लिए डिज़ाइनर की ज़रूरत है। इस्लामाबाद में वाक़ एडवर्टाइजिंग एजेंसी के लिए ग्राफिक डिज़ाइनर जो इन पेज, कोरल ड्रा, अडोब फोटोशॉप और इलस्ट्रेटर पर काम करने में महारत रखता हो। तालीम FA या BA हो। पुरकशिश तनख्वाह दी जाएगी। CV आप लोगों ने इनको व्हाट्सएप या ईमेल करनी है। स्क्रीनशॉट ले लें 0345304727 दूसरा नंबर है 0333536191। नेक्स्ट ज़रूरत बराए सेल्समैन रावलपिंडी और इस्लामाबाद में एक निजी अदारे को सेल्समैन दरकार है। तालीम जिसकी मैट्रिक हो। रहाइश और खाने पीने का मुनासिब इंतज़ाम मौजूद है। 0331503632 नेक्स्ट UB सोलर की जॉब है। इनको प्रोफेशनल मार्केटिंग और सेल्स एजेंट्स चाहिए। सोलर मार्केटिंग के लिए सैलरी प्लस कमीशन दिया जाएगा। रब्ते के लिए नंबर्स है 0515161528। दूसरा नंबर है 033562553338। नेक्स्ट ज़रूरत प्रोटोकॉल या एडमिन ऑफिसर डी वाटसन फार्मेसी को प्रोटोकॉल ऑफिसर और एडमिन ऑफिसर की ज़रूरत है। रिटायर्ड अफराद को तरजीह दी जाएगी। 0331579559। अपनी अगली जॉब्स की तरफ चलते हैं। ज़रूरत बराए घरेलू कुक हमें एक घरेलू कुक की ज़रूरत है जो पाकिस्तानी और चाइनीज़ खाने बनाना जानता हो। खाना रहाइश माकूल तनख्वाह दी जाएगी। 0335625533। ऑफ़िस के लिए फ़ीमेल स्टाफ दरकार है। इस्लामाबाद में ऑफ़िस के लिए मुनासिब तालीम याफ्ता और स्मार्ट फ़ीमेल असिस्टेंट की ज़रूरत है। माकूल तनख्वाह। दिलचस्पी रखने वाले दिए गए नंबर्स पे अपनी CV व्हाट्सएप कर सकते हैं। 0315513491। दूसरा नंबर है 0300512932 नेक्स्ट डेटा एंट्री ऑपरेटर और सेल्स बॉय की जॉब है। डी वाटसन फार्मेसी इस्लामाबाद और रावलपिंडी ब्रांचेस के लिए डेटा एंट्री ऑपरेटर और सेल्स बॉय की ज़रूरत है। मुतलका काम में तजुर्बा होना चाहिए। 0348551763। नेक्स्ट फार्मा की जॉब्स है। लोकेशन DH2 इस्लामाबाद है। नंबर 1 पे ग्राफिक डिज़ाइनर चाहिए। FSC तालीम हो जिसकी कंप्यूटर लिटरेट हो, कोरल ड्रा जानता हो। नंबर 2 पे इनको ऑफिस असिस्टेंट चाहिए। FSC जिसकी तालीम हो, कंप्यूटर लिटरेट हो और आपने अपनी CV जो है इनके दिए गए ईमेल एड्रेस पे ड्रॉप करनी है। farmajobs76@gmail.com।
नेक्स्ट ज़रूरत ब्राई कुक, तजुर्बा कार शरीफ मर्द कुक दरकार है, पाकिस्तानी खानों का माहिर हो, उम्र 45 से 55 साल हो, रहाइश मुनासिब तनख्वाह दी जाएगी। 0301891775। नेक्स्ट निजी कंपनी स्टाफ दरकार, सदर रावलपिंडी में वाक़या निजी कंपनी को मुख्तलिफ शोबों के लिए स्टाफ की ज़रूरत। तालीम कम अज़ कम मैट्रिक, तनख्वाह 25,000 ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस दिए जाएंगे। 03035734 103। नेक्स्ट ग्रेजुएट लड़के, तनख्वाह 40,000। कंप्यूटर के स्पेयर पार्ट्स की सेल के लिए मार्केटिंग का तजुर्बा रखने वाले अपने मोटरसाइकिल और सदर के करीबी रहायशी काबिल तरजीह होंगे। 0333511571। अपनी अगली जॉब्स की तरफ चलते हैं। मकैनिक, फ़ोटोकॉपी मशीन, पिंडी या इस्लामाबाद के रहायशी मकैनिक जिसके पास ज़ाती मोटरसाइकिल बमा लाइसेंस मौजूद हो, तनख्वाह का मुताबिक तजुर्बा और काबिलियत दी जाएगी। इंटरव्यू के लिए फ़ोन नंबर है इनका 0315506525। नेक्स्ट अल एहसान हस्पताल में जॉब्स हैं। 142 मरी रोड रावलपिंडी में वाक़या है जो इनको दर्ज झैल स्टाफ दरकार है। नंबर 1 पे वार्ड मास्टर इनको चाहिए। नंबर 2 पे हाउस कीपिंग सुपरवाइज़र रिक्वायर्ड है। नंबर 3 पे अकाउंटेंट जिसका 7 से 10 साल तजुर्बा हो अस्पताल के काम का। सिर्फ इस्लामाबाद और रावलपिंडी के रहायशी रब्ता करें। CV आप लोगों ने इनको व्हाट्सअप करनी है 0333511927। नेक्स्ट साइट के लिए सुपरवाइज़र स्टाफ दरकार है। इस्लामाबाद में कंपनी के लिए क्वालिफाइड सुपरवाइज़र डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग दरकार है। इस्लामाबाद रावलपिंडी में कंस्ट्रक्शन का 5 साल का तजुर्बा हो। व्हाट्सअप नंबर नोट कर लें 0332349900। नेक्स्ट वीज़ा कंसल्टेंसी के लिए फ़ीमेल स्टाफ दरकार है। इस्लामाबाद G10 में वीज़ा कंसल्टेंसी के लिए वेल एजुकेटेड फ़ीमेल असिस्टेंट की ज़रूरत है। पुरकशिश सैलरी पैकेज दिया जाएगा। संजीदा फ़ीमेल्स जो है वो इनको व्हाट्सअप कर सकती हैं 033565555782। रियल एस्टेट कंपनी स्टाफ दरकार। इस्लामाबाद की मारूफ रियल एस्टेट कंपनी को घरों, अपार्टमेंट, प्लाट्स की सेल, परचेज और रेंट के काम के लिए तजुर्बाकार और ना तजुर्बाकार अफराद की ज़रूरत है जो कि FG6 E7 सेक्टर और CDA सेक्टर प्लाट्स में काम कर सके। रब्ते के लिए नंबर्स और ईमेल एड्रेस से स्क्रीनशॉट ले लें 031453167006। दूसरा नंबर है 03008564 310। नेक्स्ट मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए स्टाफ दरकार है। कंपनी में सप्लाईज के लिए तजुर्बाकार स्टाफ की ज़रूरत है। DHA2 नर्स गीगा मॉल, अट्रैक्टिव सैलरी के साथ कमीशन। 033459222024। नेक्स्ट मस्जिद के लिए अमाम अल मुस्तफ़ा जामे मस्जिद करात अकेडमी इस्लामाबाद के लिए अमाम की ज़रूरत है। उम्र 25 से 35 साल। बरेलवी अकीदा के साथ तजवीद कुरान की रहमत हो। माकूल वजीफ़ा खुराक रहाइश की सहूलत मौजूद है। इंटरव्यूज़ बरोज़ मंगल 29 अप्रैल सुबह 10 से 3 बजे तक किए जाएंगे। स्ट्रीट 24 मरकज़ G13/2 इस्लामाबाद एड्रेस है। रब्ते के लिए नंबर 03225136 131। अपनी अगली जॉब्स की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट ज़रूरत तजुर्बाकार ड्राइवर, तजुर्बाकार लाइसेंस होल्डर ड्राइवर जो कुकिंग जानता हो, पुरकशिश तनख्वाह, रहाइश खाना बाजुमा मालिक होगा। क्रिश्चियन उम्मीदवार को तरजीह दी जाएगी। 0518737487 0518737486। नेक्स्ट ज़रूरत बराए फीमेल सेल्स स्टाफ। हमारे अदारे को सेल्स गर्ल्स की ज़रूरत है। तालीमी काबिलियत कम अज़ कम FA, उम्र की हद 25 साल। अपनी CV आप लोग व्हाट्सअप करेंगे 0342501785 नेक्स्ट जॉब की तरफ चलते हैं। कारी, हाफिज़, आलम, मुफ्ती, तजुर्बाकार और गैर तजुर्बाकार हजरात ऑफिस में आकर ऑनलाइन कुरान मजीद पढ़ाने के लिए रब्ता करें। 30,000 तक तनख्वाह। 0312535445। नेक्स्ट ज़रूरत स्टाफ या डिस्ट्रीब्यूटर लाइट्स की सेल के लिए बाइक वाले सेल्समैन, होल सेलर और डिस्ट्रीब्यूटर दरकार है। 0300855858। नेक्स्ट तलबा और तलबात के लिए सुनहरी मौका मीडिया में इंटर्नशिप के मौके, रिपोर्टिंग, न्यू एडिटिंग, मार्केटिंग, अकाउंट्स और वीडियो एडिटिंग के शोबे में काम सीखने का सुनहरी मौका। इंटरव्यू के लिए आप लोग पीर मंगल सुबह 10 से 12 बजे इनके एड्रेस को विज़िट कर सकते हैं। ऑफिस नंबर 16 सेकंड फ्लोर ट्विन सिटी प्लाजा I8 मरकज़ इस्लामाबाद। नंबर्स नोट कर लें 030085551136। नेक्स्ट ज़रूरत इंटर पास। हमें इस्लामाबाद ऑफिस के लिए 24/7 कस्टमर्स सर्विस के लिए इंटर पास जो कंप्यूटर कोर्स मुकम्मल हो उसकी ज़रूरत है। CV आप लोगों ने अपनी व्हाट्सअप कर देनी है 030155333334। नेक्स्ट ऑफिस असिस्टेंट दरकार है। BCom जिसकी तालीम हो, फ्रेश कंप्यूटर जानता हो,
اسلام آباد کے رہائشی قابل ترجیح ہوں گے۔ انٹرویو کے لیے آفس 10 فرسٹ فلور اللہ والا پلازا G9 ایڈریس ہے ان کا۔ رابطے کے لیے نمبر 0314 555 117۔ دوسرا نمبر ہے 031351363379۔ نیکسٹ G13/14 مینٹیننس 24/7 ضرورت ہے۔ سیکٹر G13 اور G14 میں طے شدہ ریٹ لسٹ کے مطابق 24 گھنٹے ہوم مینٹیننس اور گھریلو سٹاف کی ریکریوٹمنٹ کے لیے رابطہ کریں 030171236667۔ نیکسٹ جابس کی طرف چلتے ہیں۔ ضرورت برائے کمپیوٹر آپریٹر ہمارے ادارے میں انٹرپرائزز پرائیویٹ لمیٹڈ کو اپنے ہیڈ آفس کے لیے پارٹ ٹائم شام 6 بجے سے 10 بجے تک کام کرنے کے لیے کمپیوٹر آپریٹر کی ضرورت ہے۔ قابلیت جس کی MS ورڈ، ایکسل، کورل ڈرا، ان پیج، اردو انگلش ٹائپنگ سپیڈ 35 ورڈ فی منٹ اور فوٹوشاپ اور آٹو کیڈ کا کورس و تجربہ قابل ترجیح ہوگا۔ شروع میں ریکارڈ روم کے لیے فائل ریکارڈ کی سکیننگ، انڈیکس بنانے اور فائلز پر سٹیکر لگانے کا کام کیا جائے گا۔ انٹرویو بروز سوموار بوقت 11 سے 2 بجے تک لیے جائیں گے۔ 28 اپریل 2025۔ اپنی CV جو ہے آپ لوگ ان کو واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0317971588۔ اس کے علاوہ انٹرویوز جاری ہیں، آپ لوگ کل جا سکتے ہیں۔ میر انٹرپرائزز پرائیویٹ لمیٹڈ، آفس نمبر 4 فرسٹ فلور اسلام آباد، پلازا اسلام پلازا G9 مرکز اسلام آباد ایڈریس ہے ان کا۔ نیکسٹ IT ایکسپرٹ کی جاب ہے۔ ہمارے ادارے میر انٹرپرائزز پرائیویٹ لمیٹڈ کو پارٹ ٹائم کے لیے IT ایکسپرٹ کی ضرورت ہے جو ویب سائٹ پر پکچرز یعنی پیٹر موویز اپلوڈ اور ڈاؤن لوڈ کر سکے۔ اس کام میں کم سے کم 5 سال تجربہ رکھنے والے افراد کو ترجیح دی جائے گی۔ انٹرویوز جو ہیں وہ بروز سوموار بوقت 2 سے 4 بجے تک جاری ہیں۔ آپ لوگ ان کے ایڈریس کو وزٹ کر سکتے ہیں 28 اپریل 2025۔ کل آپ لوگ ان کے ایڈریس کو وزٹ کر لیں۔ CV آپ لوگ واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0317971588۔ ایڈریس ہے ان کا، یہاں سے نوٹ کر لیں۔ نیکسٹ آفس اسسٹنٹ کی جاب ہے F7 میں۔ کمپنی کو فیمیل آفس اسسٹنٹ کی فوری ضرورت ہے جو MS آفس، ای میل کمیونیکیشن، فائلنگ وغیرہ میں کم از کم 2 سال کا تجربہ رکھتے ہوں۔ انٹرویوز جو ہے وہ پیر سے ہفتہ جاری ہیں 11 سے شام 4 بجے تک۔ لطیف پلازا F7 مرکز اسلام آباد ایڈریس ہے ان کا۔ نمبرز 033098977779۔ PTCL نمبر ہے 0512809515۔ نیکسٹ سول سائٹ سپروائزر کی جاب ہے۔ سول سائٹ سپروائزر درکار جو کہ بلڈنگ رینوویشن کے کاموں میں وسیع تجربہ رکھتے ہوں۔ تجربہ کم سے کم 3 سال کا ہو۔ انٹرویو پیر سے ہفتہ 11 سے شام 4 بجے تک جاری ہیں۔ سیم ایڈریس پہ جاب ہے 033098977779۔ میل فیمیل مارکیٹنگ سٹاف درکار ہے۔ رہبر گروپ کو اپنے DHA2 اسلام آباد آفس میں اپنے مختلف پروجیکٹس کی مارکیٹنگ کے لیے میل اور فیمیل سٹاف کی ضرورت ہے۔ معقول سیلری کے ساتھ کمیشن دیا جائے گا 0345881215۔ دوسرا نمبر ہے 0333889357۔ نیکسٹ ملازم کی جاب ہے۔ دکان کے لیے FA پاس ملازم درکار ہے 30 سے 65 سالہ، راولپنڈی کا رہائشی ہو، تنخواہ 40,000۔ یونان دواخانہ کوہاٹی بازار راولپنڈی ایڈریس ہے 0300972990 نیکسٹ ضرورت ہے ہیلپرز کی۔ ایلومینیم اور گلاس کے کام کے لیے 2 عدد ہیلپر کی ضرورت ہے۔ نصیر گلاس پلاٹ 131 I&T سینٹر G9 اینڈ G1 اسلام آباد۔ رابطے کے لیے نمبر 0333511726۔ اپنی اگلی جابس کی طرف چلتے ہیں۔ ضرورت آٹو کیڈ آپریٹر، قابلیت سول آرکیٹیکچر، آٹو کیڈ ڈپلومہ ہولڈر ہو اور اچھی ساخت کے حامل آرکیٹیکچر فرم کا کم سے کم 8 سال کا تجربہ ہو۔ خواہش مند حضرات اپنی CV اور اپلیکیشنز جو ہیں وہ 4 مئی 2025 تک ان کے دیے گئے ای میل ایڈریس پہ بھیج سکتے ہیں۔ نیکسٹ جاب ہے اسٹرکچرل انجینئر کی۔ تعلیمی قابلیت جس کی BSc سول انجینئرنگ یا پھر MSc اسٹرکچر انجینئرنگ میں ہو اور اچھی ساخت کی حامل اسٹرکچرل انجینئر فرم کا کم سے کم 8 سال کا تجربہ ہو۔ انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹس جو ہیں اپنی CV ان کو 4 مئی 2025 تک ان کے دیے گئے ای میل ایڈریس پہ بھیج سکتے ہیں۔ ای میل ایڈریس کا اسکرین شاٹ لے لیں۔ نیکسٹ ڈرائیور یا آفس بوائے کی جاب ہے۔ پرائیویٹ کمپنی کو اسلام آباد آفس کے لیے تجربہ کار ڈرائیور اور یا پھر آفس بوائے درکار ہے۔ مقامی افراد قابل ترجیح ہوں گے۔ CV آپ لوگ ان کے آفس 11 تھرڈ فلور خیبر 2 پلازا G15 مرکز اسلام آباد میں بھیج سکتے ہیں۔ نیکسٹ ضرورت برائے ہسپتال سٹاف۔ اسلام آباد میں واقع ہسپتال کو تمام سٹاف کی ضرورت ہے۔ CV آپ لوگ ان کو واٹس ایپ کر سکتے ہیں 033258061009۔ نیکسٹ اسٹاف برائے آؤٹ ڈور ایڈورٹائزنگ۔ ہمیں اپنی مشہور و معروف آؤٹ ڈور ایڈورٹائزنگ کمپنی کے لیے کوآرڈینیٹر فیمیل کمپیوٹر چلانا جانتی ہو جو، اور سپروائزر جو مارکیٹنگ بھی جانتا ہو، ڈرائیور جو مینول اور آٹومیٹک کار چلانا جانتا ہو،
ضرورت ہے۔ انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹس ان کے نمبرز یا ای میل ایڈریس پہ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ 0321854991 اسکرین شاٹ لے لیں ای میل ایڈریس کا۔ نیکسٹ ضرورت فیمیل سٹاف برانڈڈ آٹو موبائل کمپنی کو فیمیل CRO یا ریسیپشنسٹ اور دیگر فیمیل سٹاف کی ضرورت ہے۔ لوکیشن مین GT روڈ نزد بحریہ ٹاؤن گیٹ راولپنڈی۔ رابطے کے لیے نمبر ہے 033486000638۔ نیکسٹ باورچی خانسامہ یا پھر گھریلو ملازم کی جاب ہے۔ اسلام آباد بوربن مری میں جو کھانا بنانے کے ساتھ ساتھ گھر کے دیگر کام کاج بھی کر سکتے ہوں۔ عمر کی حد 45 سال، تعلیم مڈل پاس، پرکشش تنخواہ کے ساتھ رہائش اور کھانا دیا جائے گا۔ شخص ضمانت لازمی ہونی چاہیے۔ یورپین کمپلیکس 77 علی کمپلیکس فضل حق روڈ بلو ایریا اسلام آباد ایڈریس ہے۔ رابطے کے لیے نمبرز 0347519671۔ PTCL نمبر ہے 0512605771۔ اپنی اگلی جابز کی طرف چلتے ہیں۔ فیلڈ سپروائزر کیئر ٹیکر یا پھر فیلڈ مینیجر کی جاب ہے۔ سیم ایڈریس پہ جاب ہے اسلام آباد مری۔ عمر جس کی 25 سے 45 سال ہو، ڈرائیونگ جانتے ہوں، ضروری ہے ذاتی سواری لازمی ہونی چاہیے، کم سے کم گریجویٹ ہوں، شخص ضمانت لازمی ہو، پرکشش تنخواہ کے ساتھ رہائش اور کھانا بھی موجود ہے۔ بلیک ہارس انٹرنیشنل 77 علی کمپلیکس فضل حق روڈ بلو ایریا اسلام آباد۔ رابطے کے لیے نمبرز 0347519671۔ نیکسٹ اچھے کوک کی ضرورت ہے۔ DHA اسلام آباد میں گھر کے لیے اچھے کوک کی ضرورت ہے۔ فوجی کو ترجیح دی جائے گی، سابقہ فوجی جو ہوں گے ان کو ترجیح دی جائے گی۔ 034461715778۔ اچھے فوجی ڈرائیور کی ضرورت ہے۔ DHA اسلام آباد میں گھر کے لیے ڈرائیور کی ضرورت ہے۔ ریٹائرڈ فوجی کو ترجیح دی جائے گی۔ 034461715778۔ نیکسٹ سیکورٹی گارڈ کی جابز ہیں۔ سیکورٹی کمپنی کو آرمی سے ریٹائرڈ JCO بطور سپروائزر ریٹائرڈ فوجی اور سول گارڈز کی ضرورت ہے۔ سول گارڈز کے لیے عمر کی حد 25 سال سے 40 سال تک اور فوجی ریٹائرڈ کے لیے عمر کی حد 50 سال تک ہے۔ پرکشش تنخواہ کے ساتھ رہائش، انشورنس، EOBI اور پک اینڈ ڈراپ کی سہولت بھی موجود ہے۔ ایڈریس ہے ان کا فلیٹ نمبر B7 3rd فلور البابر سینٹر F8 مرکز اسلام آباد۔ رابطے کے لیے نمبرز 0345710206 دوسرا نمبر ہے 0333113053۔ نیکسٹ ضرورت برائے ڈرائیورز۔ ایک پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کمپنی کو چھوٹی بڑی گاڑیوں کے لیے ڈرائیورز کی ضرورت ہے۔ بہترین تنخواہ دی جائے گی۔ 0312531414۔ نیکسٹ ضرورت ٹریول ایجنسی سٹاف۔ ایک ٹریول ایجنسی کو درج ذیل سٹاف درکار ہے۔ نمبر 1 پہ ان کو ویزا فارم پر کرنے کے لیے تجربہ کار میل اور فیمیل چاہیے۔ نمبر 2 پہ ٹکٹنگ کے لیے تجربہ کار میل اور فیمیل کی ان کو ضرورت ہے۔ 0333551058۔ نیکسٹ ضرورت ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایکسپرٹ۔ ہمیں اپنے آفس واقع چاندنی چوک مری روڈ راولپنڈی کے لیے ڈیجیٹل مارکیٹنگ یا سوشل میڈیا ایکسپرٹ کی ضرورت ہے، جو کہ ٹک ٹاک، یوٹیوب، انسٹاگرام، فیس بک پر ایڈز پوسٹنگ کا تجربہ رکھتا ہو۔ سرچنگ کا تجربہ لازمی ہونا چاہیے۔ SEO کرنا جانتا ہو۔ گرافک ڈیزائننگ اور ویڈیو ایڈیٹنگ کا تجربہ رکھنے والے قابل ترجیح ہوں گے۔ تنخواہ حسب قابلیت، تعلیمی قابلیت، گریجویشن۔ انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹس اپنے CV ان کے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ بھیجیں گے 031451000099۔ جی تو ویورز، یہ تھی اسلام آباد اور راولپنڈی کی آج کی فریش جابز۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بینیفیشل رہے گی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔